Assalamu alaikum students. First of all, welcome in my class. Class name is Introduction to PHP. From today, we are going to start a new subject. Name is PHP. First, I introduce myself. My name is Mohammad Masood and Bachelor of Computer Science from Virtual University of Pakistan. आज हमने बेसिकली इसमें ये देखना है कि इस सब्जेक्ट के अंदर कौन कौन से टॉपिक हैं और कौन कौन से चैप्टर हैं जो कि हमने पढ़ने हैं इस पूरे सेशन के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं। कोर्स आउटलाइन जो हमारे पास है, जो हमें दी गई है, वो बेसिकली इस तरह से इसके तकरीबन 11 चैप्टर्स हैं जो कि हमने स्टेप बाय स्टेप पढ़ने हैं। पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू PHP एंड बैकग्राउंड्स। नंबर 2 है बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ PHP प्रोग्राम्स। चैप्टर 3 है कॉन्सेप्ट ऑफ डेटा टाइप्स, वेरिएबल एंड कॉन्स्टेंट्स। नंबर 4 है यूज़र इनपुट हैंडलिंग। नंबर 5 है ऑपरेटर एंड एक्सप्रेशन इन PHP। नंबर 6 है डिसीजन मेकिंग, कंट्रोल स्ट्रक्चर स्टेटमेंट्स हैं ये। चैप्टर 7 है लूप, आइटरेशन, ऑल्सो कंट्रोल स्ट्रक्चर 2 स्टेटमेंट्स हैं। नंबर 8 है यूज़र डिफाइंड फंक्शन। नंबर 9 है एरे एंड टाइप्स ऑफ एरे इन PHP। चैप्टर 10 है मैनेजिंग स्टेट इंफॉर्मेशन और चैप्टर 11 है कनेक्टिविटी ऑफ MySQL डेटाबेस। तो बेसिकली ये 11 चैप्टर हैं, इनको हमने कवर करना है इस पूरे सेशन के अंदर। ये हमारी बेसिकली कोर्स आउटलाइन है। ओके जनाब, इसी कोर्स को एज ए थ्योरेटिकल भी हमें देखना है और प्रैक्टिकल भी। ओके, तो आगे चलते हैं। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, इस सब्जेक्ट्स के लिए किस तरह से मार्क्स की डिस्ट्रीब्यूशन की गई है, तो याद रखें इसके 2 पार्ट्स हैं। एक थ्योरेटिकल पार्ट्स है जो कि 50 मार्क्स का है और दूसरा जो है प्रैक्टिकल पार्ट है जो कि वो भी 50 मार्क्स का है। इस तरह से टोटल मार्क्स जो है वो 100 मार्क्स का है। उम्मीद करता हूँ आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हासिल करेंगे इंशाल्लाह और इन तमाम टॉपिक को आपने अच्छी तरह से कवर करना है। ओके जनाब, आगे चलते हैं। अब आइए हम बात करते हैं मेन टॉपिक की तरफ, व्हाट इज़ अ PHP। बेसिकली PHP क्या है? आपने नाम सुना होगा कि ये एक PHP लैंग्वेज है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो कि हम आज इसको पढ़ना चाहते हैं। और हम ये देखेंगे बेसिकली PHP पढ़ना क्यों चाहते हैं और इस लैंग्वेज का बेसिक पर्पस या मकसद क्या है। देखिए, PHP originally stood for personal home page, but it now stands for the recursive initially PHP hypertext preprocessor is a general purpose programming language originally designed for web development. शुरू के अंदर जब PHP को बनाया गया तो इसका जो एब्रिविएशन था वो था पर्सनल होम पेज, यानी कि आप वेबसाइट्स का जो होम पेज बनाते हैं, यानी होम पेज आप देखते हैं तो उस के नाम पे था, यानी पर्सनल होम पेज। बाद में इसमें थोड़ा सा रिकर्सिवली इसको चेंज किया और इसका जो बेसिकली जो मकसद था वो था हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर, यानी PHP इसमें 3 लेटर्स हैं, PHP, P itself PHP, H means hypertext और P means preprocessor। तो ये हाइपरटेक्स्ट का क्या कॉन्सेप्ट है, इतनी बार याद रखिएगा कि PHP में जब हम कोड लिखते हैं तो बेसिकली वो जो कोड है वो PHP में लिखा जाता है और वो कन्वर्ट होता है इनटू हाइपरटेक्स्ट के अंदर। तो इसलिए इसको प्री प्रोसेसर हाइपरटेक्स्ट के तौर पर इस लैंग्वेज को देखा जाता है। और ये एक जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसमें हम हर तरह की प्रोग्रामिंग यानी कि करना चाहें कर सकते हैं, चाहे वो साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से हो या वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हो। लेकिन एक बात आपने ध्यान में रखनी है कि ये जो लैंग्वेज बनाई गई है ये वेब डेवलपमेंट के लिए बनाई गई है, वेब एप्लीकेशन के लिए बनाई गई है। याद रखिएगा हमारे पास 2 तरह की एप्लीकेशंस होती हैं। एक एप्लीकेशंस होती हैं जिसे हम डेस्कटॉप एप्लीकेशन कहते हैं, जस्ट लाइक आपने देखा होगा MS वर्ड है, एक्सेल है, और बहुत सारे ब्राउज़र हैं जैसे कि गूगल क्रोम ब्राउज़र है,
یا فائرفاکس براؤزر ہے، اور بہت ساری ایسے اپلیکیشنس ہیں، تو وہ بیسکلی ڈیسک ٹاپ اپلیکیشنس ہیں، کلیئر، جو ایک کمپیوٹر پر رن ہوتی ہیں، اور یعنی کہ وہ تھرو بائی انٹرنیٹ نہیں ہوتی، سمپل کمپیوٹر سے رن ہوتی ہیں، اور پروگرام ایگزیکیوٹ ہوتا ہے، اور وہ براؤزر پر بھی نہیں ہوتی، یعنی براؤزر کے اوپر بھی رن نہیں ہوتی، بلکہ وہ اسٹینڈ الون خود وہ پروگرام ایگزیکیوٹ ہو رہا ہوتا ہے، انہیں ہم ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن کہتے ہیں۔ لیکن کچھ اور کچھ دوسری اپلیکیشن ہوتی ہیں جن کو کہتے ہیں ویب اپلیکیشن۔ ویب، اصل میں یہاں ورڈ استعمال کیا گیا ویب۔ ویب بیسیکلی ہے کیا؟ ویب کا کانسیپٹ یہ ہے کہ کوئی بھی ڈاکومنٹ ایکسیس کی جائے فرام ون پی سی ٹو اندر پی سی تھرو بائی انٹرنیٹ، دیٹ از کالڈ ویب۔ تو جو بھی ہم ڈاکومنٹ ایکسیس کرتے ہیں اپنے پی سی سے، تو وہ انفارمیشن جو آپ کو ملتی ہے انٹرنیٹ کے تھرو تو وہ جو ڈاکومنٹ ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں اس میں ٹیکسٹ ہوتا ہے، اس میں امیجز ہوتے ہیں، تو وہ بیسکلی جو کانسیپٹ ہے اس کو ہم کہتے ہیں ویب۔ تو ویب سائٹس ہم نے اس ویب سائٹ ڈیولپ کرنے کے لیے اس لینگویج کو بیسکلی بنایا گیا ہے۔ اٹ از یوز ٹو انٹرنیٹ پروگرامنگ لینگویج اور ویب پیج ڈیولپمنٹ، PHP server side programming language or is an open source program. PHP is a scripting language that is executed from a web server. اب یہاں پر دیکھیں ایک چیز لکھی گئی ہے، وہ ہے اٹ از یوز انٹرنیٹ پروگرامنگ۔ یہ انٹرنیٹ پروگرامنگ کے لیے لینگویج کے لیے بنائی گئی ہے بیسیکلی، اور ویب پیج ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے۔ PHP سرور سائڈ پروگرامنگ لینگویج، اچھا یہ ایک جو ہے سرور سائڈ پروگرامنگ لینگویج ہے، اس کے بارے میں ہم آگے بتائیں گے کہ سرور سائڈ پروگرامنگ لینگویج کیا ہوتی ہے اور کلائنٹ سائڈ پروگرامنگ لینگویج کیا ہوتی ہیں، ان کو ہم آگے دیکھیں گے۔ باہر ابھی صرف آپ اتنی بات یاد رکھیں کہ یہ ایک سرور سائڈ پروگرامنگ لینگویج اور از این اوپن سورس پروگرام۔ اوپن سورس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا جو اوریجنل سورس کوڈ ہے وہ فریلی اویلیبل ہے فار ریڈ اینڈ ایڈٹ اینڈ ایکسٹینڈ کرنے کے لیے، تو اس کو اوپن سورس کہا جاتا ہے۔ PHP از اے اسکرپٹنگ لینگویج، یہ ایک اسکرپٹنگ لینگویج بھی ہے۔ اسکرپٹنگ کا بھی ایک کانسیپٹ ہے کہ اسکرپٹنگ لینگویج کے طور پر اس کو ہم یوز کرتے ہیں، اور دیٹ از ایگزیکیوٹیڈ فرام اے ویب سرور، اور یہ ویب سرور پہ یہ جو اسکرپٹ ہے یہ رن ہوتا ہے، یا وہ جو اس کا اسکرپٹ انجن ہے وہ اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہے، رن کرتا ہے۔ اچھا، اب تھوڑی سی اس کی ہسٹری دیکھیں۔ PHP از اے جنرل پرپز procedural imperative internet programming language developed in 1994. Originally created by Rasmus Ladorf, the PHP reference implementation is now produced by the PHP group. PHP is a general purpose، میں بتا چکا ہوں کو، یہ procedural imperative۔ اچھا، PHP کے اندر بیسیکلی یہ فنکشن اورینٹیڈ بھی ہے اور ساتھ ساتھ یہ آبجیکٹ اورینٹیڈ لینگویج بھی ہے، اور یہ 1994 کے اندر اس کو ڈیولپ کیا گیا، اور اس کے جو بانی تھے وہ تھے رسمس لڈورف۔ PHP اس کے جو ممبرس ہیں اس کو پورے اس کو گروپ کے طور پر اس کو لے کر چلے۔ اب رسمس لڈورف who wrote the original Common Gateway Interface (CGI) components, together with Andy Gertzmans and Zvi Soratsky, who rewrote the parser that formed PHP 3. اچھا، PHP جب اس بنائی گئی تو اس کے بعد اس کے اندر مختلف ورژن یعنی کہ ریلیز کرتے چلے گئے، تو اس کے اندر مزید دو ممبر اور اس گروپ کے اندر شامل ہوئے، وہ اینڈی گرٹسمین اینڈ زیوی سوراسکی تھے، اور انہوں نے بھی اس میں جو اس کا پارسر، اس کا جو فارمیٹ ہے وہ ڈیزائن کیا، اور اس طرح سے PHP 3 جو ہے اس کے بعد آپ کے سامنے آئی۔ PHP 3 کے بعد PHP 5 was released powered by the NewZ Engine 2. PHP 5 include new features such as improved support for object-oriented programming, the PHP Data Object PDO extension, which define a lightweight and consistent interface for accessing databases, and numerous performance enhancement. During the 2014 and 2015, a new major PHP version was developed, which was number PHP 7. اب یہاں پر دیکھیں جب PHP 5 انٹروڈیوس ہوئی اور یہ NewZ Engine 2 کی طرف سے، اور اس میں کچھ نئے فیچر جو انکلوڈ کیے گئے،
वो फीचर क्या थे, वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग थी ना। इससे पहले जो वर्जन थे PHP 3 या PHP 4, उसके अंदर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट नहीं था। लेकिन इस PHP 5 के अंदर जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट भी दिया गया, और साथ में PHP डेटा ऑब्जेक्ट यानी PDO डिफरेंट डेटाबेस के साथ भी इंट्रैक्शन या इंटरफेस की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई, और इसकी जो परफॉर्मेंस को बहुत हद तक इन्हेंसमेंट किया गया। और उसके बाद 2014 से लेकर 2015 के अंदर इसमें न्यू मेजर वर्जन आपके पास आया, हमें दिया गया, और वो वर्जन था 7। इस वक्त मार्केट में जो है 7.3 7.4 वर्जन जो है अवेलेबल है, और चाहे तो वो भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और हम जो वर्जन यूज़ करेंगे वो तकरीबन 7 या 7.2 के करीब होगा। तो हम जब इंस्टॉलेशन करेंगे तो आपको बताएंगे कि उसका वर्जन कौन सा है। ओके, तो ये बेसिकली PHP का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था जो कि मैंने आपको बताया। इसमें आपने बस एक बात याद रखनी है, PHP जो है इसका जो एब्रिविएशन शुरू में था वो था पर्सनल होम पेज, ठीक है। लेकिन PHP बेसिकली जो इसका जो इनिशियली जो इसको रिकर्सिव स्टैंड फॉर है वो है P इटसेल्फ PHP है, H हाइपर टेक्स्ट है, और P जो है वो प्री प्रोसेसर है। तो ये आपने अपने माइंड में रखना है। और इस लैंग्वेज का जो बेसिक मकसद है वो है आपने वेब डेवलपमेंट करनी है, वेब एप्लीकेशन बनानी है। ये डेस्कटॉप एप्लीकेशन के लिए नहीं बल्कि वेब एप्लीकेशंस के लिए ये लैंग्वेज क्रिएट की गई है। ओके, तो और दूसरी बात आपने ये याद रखनी है कि ये जो लैंग्वेज बनाई गई है 1994 में बनाई गई थी, और रस्मस लडॉर्फ इसके बानी हैं जिन्होंने इस लैंग्वेज को राइट किया या क्रिएट किया। ओके जनाब, अब आगे चलते हैं। Why we should learn PHP? PHP हम सीखना क्यों चाहते हैं? पहली बात तो ये इजी टू लर्न एंड इंस्टॉल सेटअप एनवायरनमेंट, इसको इंस्टॉल करना, इसके एनवायरनमेंट को देखना बड़ा फ्रेंडली है, इजीली है। तो एक तो ये वजह है। दूसरी ये कि ये स्ट्रक्चर एंड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जैसे कि बता चुका हूँ कि वर्जन 5 के अंदर आपके पास ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के फीचर्स भी इसमें शामिल कर दिए गए। इससे पहले जो PHP थी वो बिल्कुल स्ट्रक्चर लैंग्वेज के तौर पर इसको देखा जाता था। इट प्रोड्यूस डायनेमिक वेब development with connected many database engine, और इस के अंदर जो है आप कई डेटाबेसेस के साथ इसको आप कनेक्ट कर सकते हैं, जस्ट लाइक MySQL है, SQL सर्वर है, Oracle है, और इसके अलावा जो डेटाबेसेस हैं उनको आप इस लैंग्वेज के साथ ईजिली कनेक्टेड कर सकते हैं, उसके फीचर अवेलेबल हैं। ओके जनाब, नंबर 4 है इजी टू हैंडल एंड मैनेज फॉर वेब डेवलपमेंट एप्लीकेशन विद डिफरेंट फ्रेमवर्क, और इसके साथ जो है डिफरेंट फ्रेमवर्क हैं, और जो मशहूर जो फेमस फ्रेमवर्क है वो लारावेल है, कोडिग्नाइटर है, और सिम्फनी है, और इसके अलावा बहुत सारे और भी यानी कि फ्रेमवर्क है जिन पे आप PHP जिनके साथ आप PHP पे काम कर सकते हैं। लेकिन चूँकि शुरू के अंदर हमने PHP के कोर यानी कि PHP को देखना है, तो इसके अंदर हमारी कोशिश होगी कि हम इसमें अपना प्लेटफॉर्म बना के काम करें। हमारा अपना प्लेटफॉर्म होगा जो मैनुअली हम खुद बनाएंगे और उसमें हम काम करेंगे। तो चूँकि हमें अभी बेसिकली कुछ नहीं पता, और हम नहीं जानते कि बेसिकली मैं ये समझूंगा कि आपको कुछ नहीं आता और बिल्कुल स्टार्ट से लेकर चलेंगे। तो फिलहाल किसी हम फ्रेमवर्क को यूज़ नहीं करेंगे, हम अपना ही जो फ्रेमवर्क होगा वो इस्तेमाल करेंगे। ओके, अच्छा, प्री रिक्वेस्ट कोर्स का क्या कॉन्सेप्ट है कि आपको इस लैंग्वेज से सीखने से पहले आपको क्या आना चाहिए। तो याद रखिएगा, अगर HTML आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसमें काफ़ी हद तक HTML के कुछ टैग्स वगैरह यूज़ होंगे। लेकिन चूँकि आप लोग बिल्कुल न्यू स्टूडेंट्स हैं, आपको अभी कुछ भी नहीं आता, तो मैं ये समझूंगा कि आप बिल्कुल ब्लैंक हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि अगर HTML नहीं भी आती है तो आप कोशिश करेंगे कि आप को प्रॉब्लम ना हो और आप ईज़िली इस लैंग्वेज को आप PHP को सीख सकें। क्लियर? तो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट था PHP का। इसमें मैंने कुछ आपको अपनी बातें कुछ सब्जेक्ट के बारे में बताया कि कौन सा टॉपिक हमें पढ़ने, और कुछ मैंने आपको अपने बारे में इंट्रोडक्शन करवाया। अच्छा, अब इसके अंदर एक चीज़ और है, वो ये कि अब आपने ये सब कुछ पढ़ना कहाँ से, मतलब किस तरह से आप इसको पढ़ेंगे। आप
آپ کے پاس جو مٹیریل ہے پڑھنے کے لیے وہ کس طرح سے اویلیبل ہوگا. جو میں نے لیکچر دیا ویڈیو آپ نے دیکھی, ٹھیک ہے, آپ نے اس کو مینی ٹائم آپ لیکچر کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کو سمجھ سکتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس کوئی ہینڈ آؤٹ یا ڈاکومنٹس وغیرہ بھی ہونا چاہیے تاکہ آپ اس کو پڑھ سکیں اور نوٹس تیار کر سکیں. بلکہ تیار کیا کر سکیں, نوٹس آپ کو تقریباً میں آپ کو اویلیبل کر کے دوں گا کمپلیٹلی. آپ نے صرف پڑھنا ہے اور اسے یاد رکھنا ہے تاکہ آپ ایگزام کے اندر اچھے نمبر حاصل کر سکیں. تو آپ کیا کرو گے, سب سے پہلے آپ جاؤ گے براؤزر کے اوپر, اور میں نے آپ کو تقریباً اس کے ہینڈ آؤٹس اور اس کی جو بکس ہے وہ میں نے آپ کو پرووائڈ کر دی ہے آن لائن. تو یہاں پر آپ نے ایڈریس بار کے اوپر, یہ جو آپ کا ایڈریس بار ہے اس کے اوپر آپ لکھیں گے sirmasood.com, لکھ کے انٹر کیجئے تو آپ کے پاس میری ویب سائٹس آ جائے گی. یہاں پر لیفٹ سائڈ کے اوپر آپ کے پاس بہت سارے جو ہے یعنی کہ لنکس ہیں. ان میں سے ایک لنکس آپ دیکھیے گا لکھا ہو PHP پروگرامنگ. آپ اس پہ کلک کیجئے گا. جب آپ اس پہ کلک کریں گے آپ تو آپ دیکھیں گے یہاں پر جو ہے آپ کے پاس یہ PHP بک اور مینول جو ہے آپ کے سامنے موجود ہے. اور یہاں پر آپ دیکھیے گا PHP بک ٹائٹل ہے, میں نے دیا ہوا ہے آپ کو. آپ اس بک کو ٹائٹل جو ہے یہاں سے دیکھ سکتے ہیں, اس کو ویو کیجئے. تو یہ آپ کے پاس بک ٹائٹل ہے, اس کو آپ پرنٹ آؤٹ بھی نکال سکتے ہیں اور آپ جو ہے اس کو بک کی فارم میں پورا اس کو نکال سکتے ہیں. یہاں سے آپ اس کو پرنٹ آؤٹ نکال لیجئے گا, یہ جو آپشن دیا ہوا ہے, اور یہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. ویب انجینئرنگ وتھ PHP پروگرامنگ یہ بک ہے, آپ کا ٹائٹل ہے, اور یہ بک میں نے کمپائل اور رائٹ کی ہے میں نے. اچھا, اس کے جو چیپٹر ہیں وہ آپ اس طرح سے دیکھیں گے آپ کہ یہ چیپٹر نمبر 1 ہے. اس کو آپ دیکھیے گا جو میں نے آج پڑھا ہے وہ اسی چیپٹر کے اندر سے میں نے جو ٹاپکس ہیں وہ میں نے آپ کو پڑھائے ہیں. تو انٹروڈکشن ٹو PHP اینڈ سیٹ اپ, اس کو دیکھیے گا, ویو فائل پہ کلک کیجیے گا تو یہ اس طرح سے آپ کو اس کی ڈاکومنٹ آپ کے سامنے آ جائے گی. تو یہ چیپٹر بھی آپ اس کا بھی پرنٹ آؤٹ نکال سکتے ہیں, چاہے تو اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے. یہ آپ نے آج ہم نے جو پڑھا ہے وہ PHP بیک گراؤنڈ ہم نے دیکھا ہے. یہ تمام چیزیں یہاں پر جو میں نے آپ کو پڑھائی ہیں سب یہاں لکھی ہوئی ہیں. تو اس طرح سے آپ کے پاس جو ہے وہ نوٹس کہہ لیجئے, ہینڈ آؤٹس کہہ لیجئے, بک آپ کے پاس اویلیبل ہے کمپلیٹلی. تو اس کو یہاں سے آپ ایزیلی پڑھ سکتے ہیں. کلیئر. اور اس میں جو ٹاپک ابھی رہے گا انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس کے اندر اس کو دیکھیں گے کہ اس میں اور کیا کیا چیزیں ہیں. ابھی جو آج ہم نے جو ہے وہ چیپٹر نمبر 1 جو ہے اسٹارٹ کیا ہے, این انٹروڈکشن ٹو PHP. اوکے جناب, تو اس طرح سے آپ نے یہاں پڑھنا ہے. اسی کے اندر آپ کو ایکسرسائز دی جائیں گی, وہ ایکسرسائز بھی اسی چیپٹر کے سب سے آخر میں یہاں پر موجود ہے. یہ آپ کے پاس ایکسرسائز ہے. کچھ تھیوریٹیکل کوشچنس ہوں گے, کچھ پریکٹیکل کوشچنس ہوں گے, سب آپ کو یہاں سے مل جائیں گے. جب آپ کو کہا جائے گا تب آپ نے یہ ایکسرسائز آپ نے کرنی ہوگی. اوکے جناب, تو جناب یہ تھا آج کا لیکچر اور آج کا ٹاپک جو ہم نے آج اسٹارٹ کیا ہے. اس کو ہم کنکلوڈ کی طرف کر لیتے ہیں کہ آج ہم نے بیسیکلی پڑھا کیا. آج ہم نے بیسیکلی کورس آؤٹ لائن دیکھی. ہم نے کورس آؤٹ لائن کیا تھی ہمارے پاس. اس کے بعد ہم نے جو ہے PHP کے بارے میں ہم نے تھوڑا پڑھا کہ PHP بیسیکلی کیا ہے. مارک ڈسٹریبیوشن دیکھی کہ کس طرح سے اس کا پیپر بنے گا, تھیوریٹیکل پیپر کس طرح سے آئے گا, پریکٹیکل پیپر کے نمبر کیا ہوں گے, اور تھیوریٹیکل پیپر کے نمبر کیا ہوں گے. کلیئر. اس کے بعد بیسیکلی ہم PHP کیوں پڑھنا چاہتے ہیں, اس کا جو مین مقصد ہے وہ ویب ڈیولپمنٹ ہے. PHP اسٹینڈ فور کیا ہے, یہ سب چیزیں ہم نے آج کور کی ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر ہم جو ہیں اس سے آگے چلیں گے اور ہم کچھ ویب سرور کی بات کریں گے اور سرورز کی بات کریں گے اور کلائنٹ اور سرور مشین کی بات ہم کریں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد ہم وہ انوائرمنٹ کریٹ کریں گے جس کے اندر PHP لینگویج کو سیکھا جا سکتا ہے اور وہاں پر PHP کے ذریعے PHP لینگویج کو استعمال کرتے ہوئے پروگرام اور اپلیکیشن بنائی جا سکتی ہیں. اوکے جناب, تو انشاءاللہ اب نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی سیکنڈ کلاس کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.